जी अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप लोग सब खैरियत से होंगे। नाज़रीन, जैसा कि आपने हमारी पहले आने वाली वीडियोस देखी हैं जिसमें हम जिक्र करते हैं हमेशा घर बनाने के हवाले से किन बातों का ख्याल रखना चाहिए और क्या चीज़ें घर बनाने के लिए ज़रूरी होती हैं। लास्ट हमारी जो वीडियो थी वो थी घर बनाने के लिए एक आर्किटेक्ट घर बनाने में कितनी अहमियत के हामिल होते हैं। और आज की आप जो वीडियो देख रहे हैं इसमें हम आपको एक ऐसे पॉइंट की तरफ लेके चलेंगे, एक ऐसे पॉइंट की हम बात करेंगे जो कि बहुत से लोगों के लिए बहुत बड़ा मसला होता है। घर बनाने के लिए घर का ठेकेदार जो इस घर को बनाएगा, जिसको दूसरे लफ्ज़ों में हम कॉन्ट्रैक्टर भी कहते हैं। कॉन्ट्रैक्टर का अच्छा होना बहुत ज़रूरी है, कॉन्ट्रैक्टर का समझदार होना बहुत ज़रूरी है और कॉन्ट्रैक्टर का तजर्बाकार होना भी बहुत ज़रूरी है। अब जो हमें कॉन्ट्रैक्टर हजरात मिल रहे हैं या जिनसे हम राब्ते में हैं, तो पता करना होगा हमें पहले ये कि उनका एक्सपीरियंस कितना है इस फील्ड के अंदर और वो पहले से कितने घर बना चुके हैं या पहले कितना काम कर चुके हैं। तो उनके प्रीवियस काम जो है वो आपको देखने चाहिए। और अगर अच्छा कॉन्ट्रैक्टर कोई नहीं मिल रहा तो उसका एक सबसे इजी सोर्स आपका हल का अहबाब है, आपके दोस्त हजरात हैं, आपके फैमिली मेम्बर्स हैं, आपके ख़ानदान के लोग हैं जिन्होंने कोई घर बनाया होगा, तो उन्होंने किसी न किसी ठेकेदार से बनवाया होगा। तो आप उनसे रब्ता करके भी एक अच्छे ठेकेदार का नंबर या कॉन्टैक्ट ले सकते हैं। तो अच्छा ठेकेदार आपको इसी तरह से मिलेगा, आपके हल्का अहबाब में से, आपके फ्रेंड्स लिस्ट में होगा कोई ना कोई। उनसे पूछें, दोस्तों की मदद लें, क्योंकि बहुत कोशिश कर रहे हैं इसके लिए कि एक अच्छा कॉन्ट्रैक्टर आपको मिले। जब आपको कॉन्ट्रैक्टर मिल जाए तो उसके बाद करना क्या है, हमें अपने घर का जो नक्शा है, जो आपके घर की ड्राइंग्स हैं, वो अपने ठेकेदार को दें ताकि वो उसको अच्छे से एक दफ़ा स्टडी कर लें। क्योंकि कॉन्ट्रैक्ट हमेशा नक्शा देखने के बाद ही किया जाता है और एक अच्छे कॉन्ट्रैक्टर की निशानी भी यही है कि वो किसी भी किस्म का कॉन्ट्रैक्ट करने से पहले आपसे घर का नक्शा डिमांड करेंगे। वो उन्हें ज़रूर दें, उसके अंदर तमाम बातों को आप पहले क्लियर करें कि इसके अंदर पानी की वायरिंग होनी है, इसके अंदर बिजली की जो है वो पाइप सारी हमें करनी है। तो ये सारी चीज़ें एक ठेकेदार को बतानी चाहिए और एग्रीमेंट कीजिए उनके साथ। एग्रीमेंट के अंदर हर चीज़ आपको नोट करनी है, क्योंकि बहुत सी कबाहतें हमने यहाँ पे देखी हैं कि जो कॉन्ट्रैक्टर घर शुरू कर देते हैं, बहुत सी कबाहतें आती हैं जब हम रिटर्न में कोई चीज़ें नहीं लेके आते। और बहुत सी चीज़ें ऐसी भी हैं जो ठेकेदार हजरात जानबूझकर भी नहीं बताते और वो अचानक से एक वो सामने लेके आते हैं और उस वक्त वो ये चीज़ प्रॉब्लम कर जाती है जब वो ठेकेदार ये कहते हैं कि हमारी इस एग्रीमेंट में ये जो चीज़ हम बना रहे हैं जी, ये शामिल नहीं है। बहुत सी चीज़ें ऐसी होती हैं जो कॉन्ट्रैक्ट करते वक्त डिस्कस नहीं होती हैं और जो जब बाद में सामने आती हैं तो वो एक बहुत बड़ी प्रॉब्लम क्रिएट कर जाती हैं, क्योंकि जो शख्स घर बना रहा होता है उनको नहीं पता होता कि कितनी डिटेल के साथ हमने कॉन्ट्रैक्ट को करना है। नॉर्मली यही हो रहा होता है कि घर बनाना है, दीवारें बनानी हैं, उसको प्लास्टर करना है, लेंटल डालना है, पाइप रखने हैं, बिजली के भी, पानी के भी, और फर्श डालने हैं, फर्शों को कच्चा करना है। दैट्स ऑल, बात ख़त्म, इतना ही होता है घर। ये सोचता है एक लेमैन जो पहली दफ़ा घर बना रहा होता है। और बाज़ वक़्त हमने ये देखा है कि ठेकेदार हजरात जो हैं वो डील करते वक्त इस तरह से डील कर रहे होते हैं जैसे सामने वाला बंदा बहुत घर बना चुका है और हम चीज़ों को फौरी फाइनल करने की तरफ चले गए हैं। तो इस वजह से ठेकेदार जो हैं वो भी खुल के बहुत ज़्यादा बात नहीं करते। तो मेरी उन तमाम ठेकेदार हजरात से आज गुजारिश है कि जब भी आप कोई कॉन्ट्रैक्ट करें तो इस तरह से करें कि कल को कोई प्रॉब्लम ना हो, सारी बातों को खोल कर सामने किया जाए, बताया जाए कि जो कॉन्ट्रैक्ट है ये स्क्वायर फीट्स के हिसाब से हम कर रहे हैं और स्क्वायर फीट जो है वो कवर्ड एरिया का हम ले रहे हैं। जो हमारी छत है, हम छत को पूरी को नापेंगे तो वो हम उसको कवर्ड एरिया जो है वो समझेंगे
اور اس کے مطابق ہم آپ سے پیسے چارج کریں گے۔ اب جب گھر بنانے والا کوئی بھی ہوتا ہے وہ سمجھ رہا ہوتا ہے کہ یہ کورڈ ایریا کی بات ہے اور اس میں پورا گھر بن جائے گا، جبکہ کورڈ ایریا کے علاوہ ایک گھر کی باؤنڈری وال ہوتی ہے، وہ اس کے اندر ڈسکس نہیں ہو رہی ہوتی ہے۔ باؤنڈری وال کے ریٹس الگ ہوتے ہیں، کسی کے کم ہوتے ہیں، کسی کے زیادہ ہوتے ہیں، تو وہ بھی ڈسکس کر لینا چاہیے۔ جب بھی ہم نے دیکھا کہ کانٹریکٹ ہوا گھر بنانے کا، تو جب باؤنڈری وال کے پیسے ٹھیکیدار نے الگ سے ڈیمانڈ کیے ہیں تو وہاں پہ ایک ماحول ہے وہ جھگڑے والا بن گیا۔ اسی طرح سے جب واٹر ٹینک چھت کے اوپر آیا تو وہ بھی کورڈ ایریا میں نہیں تھا۔ اسی طرح سے جب ہمارا سیپٹک ٹینک جو کہ گیرج میں موسٹلی بن رہے ہوتے ہیں یا گلی میں پیچھے کہیں بن رہے ہوتے ہیں، جب وہ بننے کی باری آئی تو بھی ایک کنفیوژن پیدا ہو گئی۔ کون سی چیزیں آپ کے کورڈ ایریا کے اندر آتی ہیں اور کون سی چیزیں کورڈ ایریا کے اندر نہیں آتی، وہ ساری باتیں ایک بلڈر اور کانٹریکٹر کے ان بیچ میں طے ہونا بہت ضروری ہیں۔ یہاں پہ ناظرین میں آپ کو یہ بات واضح کرنا چاہتا ہوں کہ جب بھی آپ ٹھیکیدار کے ساتھ کانٹریکٹ کرتے ہیں تو آپ کو پتہ ہونا چاہیے کہ کون سی چیزیں جو ہیں وہ کورڈ ایریا کے اندر آتی ہیں اور کون سی چیزیں ایسی ہیں جن کو کورڈ ایریا کے اندر کنسیڈر نہیں کیا جاتا۔ کورڈ ایریا کے اندر وہ تمام چیزیں، وہ تمام ایریا آئے گا جس کے اوپر آپ کا لینٹل ہوگا، چھت ہوگی، اس کے نیچے جو کچھ بھی ہوگا اس کو ہم کنسیڈر کریں گے کورڈ ایریا میں۔ اور کانٹریکٹر کے ساتھ جب ہمارے ریٹس ہوتے ہیں یا پیسوں کی بات ہوتی ہے تو کورڈ ایریا کے حساب سے ہی ہوتی ہے۔ آج کل جو اگر ود مٹیریل ہے تو بھی کورڈ ایریا کی بات ہوگی، اگر آپ کا کانٹریکٹر کے ساتھ ایگریمنٹ لیبر ریٹ کا ہے تو بھی کورڈ ایریا ہی ڈسکس ہوتا ہے۔ میں ایک دفعہ پھر بتاتا چلوں کہ کورڈ ایریا ہمیشہ وہ والا ایریا ہوتا ہے جس کے اوپر آپ کی چھت ہوتی ہے۔ اور کچھ گھر کا بہت سا ایریا ایسا بھی ہے جو کورڈ ایریا سے باہر ہوتا ہے لیکن گھر کا حصہ ہوتا ہے، اس کو جو بہت سے ٹھیکیدار حضرات جو ہیں وہ اس کو کورڈ ایریا نہیں کہتے، اس کے الگ سے چارجز وہ چارج کرتے ہیں، جس میں گھر کی بیک سائڈ پہ بننے والی جو گلی ہے اس کے اوپر چھت نہیں ہوتی، وہ کورڈ ایریا سے باہر ہوتی ہے۔ اسی طرح سے باؤنڈری وال گھر کی جو ہے یہ بھی کورڈ ایریا کا حصہ نہیں ہوتا، اس کے بھی آپ کو الگ سے چارجز پے کرنے ہوتے ہیں۔ تو ان چیزوں کو طے کر لینا بہت ضروری ہے کہ ٹھیکیدار جو ہے آپ کا وہ آپ سے گلی اور باہر کا جو گیراج ہے اس ایریے کا کیا چارج کرے گا۔ جو بھی آپ کا میوچلی انڈرسٹینڈنگ کے ساتھ طے پائے اس کو بھی ضرور لکھ لیجئے۔ اسی طرح سے جو گیٹ ہے، گیٹ کے پلرز ہیں، گیٹ کا فٹ کرنا ہے، یہ بھی کورڈ ایریا سے باہر ہوتا ہے۔ آپ کا جو ریمپ ہے گھر کا، سڑک کے بعد جو ریمپ ہوتا ہے وہ بھی کورڈ ایریا میں کنسیڈر نہیں ہوتا۔ اور اگر آپ کے باہر کوئی چھوٹا موٹا لان ہے، اس کی کوئی آپ نے کیاریاں بنائی ہیں یا اس کا کچھ آپ نے تھوڑا بہت ٹریٹمنٹ کروایا ہے تو وہ بھی کنسیڈر نہیں ہوگا کورڈ ایریا کے اندر۔ اسی طرح سے جو چھت کے اوپر پہلے بھی میں ذکر کر چکا ہوں جو واٹر ٹینک بنتا ہے وہ بھی کورڈ ایریا کا حصہ نہیں ہوتا۔ پھر اسی طرح سے جو آپ کا سیپٹک ٹینک ہے وہ بھی کورڈ ایریا کا حصہ نہیں ہوتا۔ اس کے علاوہ ایک چیز اور، اگر آپ اپنی ونڈوز کے اوپر کوئی شیڈ بناتے ہیں، کوئی شیڈ بناتے ہیں، ایسی کوئی چیز بناتے ہیں تو وہ بھی کورڈ ایریا سے باہر کنسیڈر ہوگا۔ تو آپ کو بتانے کا صرف یہ مقصد تھا آج کی ویڈیو میں کہ ٹھیکیدار کے ساتھ جب بھی کانٹریکٹ کریں تو آپ کے نالج میں ہونا چاہیے کہ ہمیں کیا کرنا ہے۔ تو یہ ویڈیو آپ کے لیے اسی لیے بنائی گئی ہے۔ تو آپ سے ایک گزارش ہماری یہی ہوتی ہے ہمیشہ کہ ہمارے اس چینل کو سبسکرائب کیجئے، شیئر کیجئے اور اس ویڈیو کو لائک ضرور کیجئے۔ بہت شکریہ۔